अस्सलामु अलैकुम। 2019 को रोमांटिक ड्रामास का साल भी कहा जाता है। इस साल टीवी चैनल्स पर रोमांटिक ड्रामा सबसे ज़्यादा देखे गए। आज की वीडियो में हम आपके लिए खास 2019 के रोमांटिक ड्रामास का काउंटडाउन लाए हैं जो आपको बेहद पसंद आएगा। तो चलिए आज के काउंटडाउन का आगाज़ करते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल बंद खिड़कियां 2019 का मोस्ट फेवरेट रोमांटिक ड्रामा है। मुसन्निफा सीमा मुनाफ के लिखे इस ड्रामा सीरियल को असद जबल ने डायरेक्ट किया। हम टीवी पर नशर किए गए इस ड्रामे की कहानी मर्दों के बनाए हुए उसूलों का अहाता करती है, जिसके तहत ख़वातीन को पैदाइश से लेकर मौत तक जिंदगी के हर मोड़ पर मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। ये एक हकीकत है कि हमारे मुआशरे में ख़वातीन को मोहब्बत और सहूलियात फराहम की जाती हैं, लेकिन इस बात से भी इनकार मुमकिन नहीं कि मर्दों के बनाए हुए उसूल और क़वाबिद और ख़वातीन की सोच, ज़ाती पसंद और मर्ज़ी की नफ़ी करते हैं। 30 इकसात पर मुश्तमिल इस ड्रामे की कहानी दो बहनों सबूही और मिदहत की ज़िंदगी के गिर्द घूमती है। इस ड्रामे में आगा अली और सारा खान स्क्रीन पर सबके पसंदीदा रहे। ड्रामे में ये दो किरदार तो एक हो गए थे, लेकिन हकीकी ज़िंदगी में भी एक होने का फैसला कर चुके थे। फिर खुशी से एक दूसरे से रास्ते जुदा कर लिए, वरना ये जोड़ी सुपर हिट साबित होती। ड्रामा सीरियल सुनो चंदा। हम टीवी के 30 इकसात पर मुश्तमिल इस ड्रामे को बेसाख्ता मजाक की वजह से पसंद किया गया, लेकिन इसमें बेतहाशा छेड़छाड़ करता रोमांस भी था। ड्रामे में फरहान सईद और इकरा अजीज ने मरकजी किरदार अदा किए और दोनों की जोड़ी को बेहद सराहा गया। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से मुख्तलिफ ज़ुबानें बोलने वाले किरदार एक ही ख़ानदान का हिस्सा नजर आए और तकरीबन हर एक अपने मखसूस लहजे की बिना पर अपने किरदार में जान डाले हुए देखा गया। शादी के दौरान उसके फ़ौरन बाद लड़का और लड़की के मसाइल का तफसीली जिक्र है। ये कहना बेजा न होगा कि इन दोनों की नोकझोंक को बुनियादी मौजू बनाया गया। ये ड्रामा सीरियल 5 जून 2019 को नशर हुई। इस ड्रामा सीरियल को साइमा अकरम चौधरी ने लिखा और लक्स स्टाइल अवार्ड के लिए 2 अवार्ड्स भी हासिल किए। ड्रामा सीरियल खुद परस्त। ARY डिजिटल पर रोमांटिक ड्रामा सीरियल खुद परस्त की कहानी मुआशरे में मौजूद मुख्तलिफ पहलुओं की अक्कासी करता है। ये ड्रामा सीरियल हिजाब को जुल्म व सितम की अलामत के तौर पर जाहिर करने की कोशिश करता है। ड्रामा सीरियल के शुरू में उसवा की कहानी दिखाई गई, लेकिन 27 इकसात के बाद इस ड्रामे ने नया रुख लिया, जहां पर शहजाद शेख ने अपनी निजी जिंदगी में माँ के हुक्म की तामील के आगे किसी चीज़ को अहमियत नहीं दी। इस पूरे ड्रामे का सेहरा इन दो लोगों रमशा और शहजाद को जाता है, जिन्होंने आखिर तक सबको स्क्रीन की जानिब मुतवज्जे रखा। गर्ज के रमशा ने खुद को अपने ससुराली माहौल में ढालने की कोशिश तो की, लेकिन इसी असना में वो खुद परस्त बन गईं और वो अपने शौहर, भाभी और घर वालों से मुतालिक क्या कुछ कर गुजरी, ये सब ड्रामा देखने वाले बखूबी जानते हैं। ड्रामा सीरियल रांझा रांझा कर दी। रांझा रांझा कर दी एक अलग किस्म का रोमांटिक ड्रामा था जो साल 2019 को छाया रहा। एक ऐसा शख्स जो जहनी माजूर है किसी की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है और हादिसाती तौर पर इन दोनों की शादी हो जाती है, जबकि नूरी किसी और को पसंद करती हैं। यूं कहानी में नया मोड़ आता है। 31 इकसात पर मुश्तमिल इस ड्रामे ने देखने वालों पर अपना असर छोड़ दिया। एक माँ की लाजवाल मोहब्बत, बीवी का बेगर्ज प्यार ये साबित करता है कि सिर्फ नफरत और हकारत ही नहीं, हर चीज़ का तोड़ मीठा बोल। नफरत से तो आप अपने चाहने वालों को खुद से दूर कर लेते हैं। एक अल्लाह लोग कहे जाने वाले इंसान पर मबनी इस ड्रामे ने माशरे के हर तबके को मुतासिर किया। ड्रामा सीरियल अलिफ। हसीब हसन का डायरेक्ट करदा ड्रामा सीरियल अलिफ, जो उमैरा अहमद के इसी नावल पर मबनी था। ये सिलसिला दुनियावी ख्वाहिशात और रूहानियत के दरमियान ताल्लुक़ को मुखातिब करता है। ड्रामे की कहानी कल्बे मोमिन हमजा अली अब्बासी और सजल अली के गिर्द घूमती है। वो चमक और ग्लैमर की दुनिया में रहते हैं, जबकि अंदरूनी तनाज़ात से लड़ते हुए अमन और रूहानियत की तलाश में रहते हैं। ये मादी दुनिया और मजहब के माबेन फ़र्क की तलाश पर मबनी ड्रामा था। उमैरा अहमद की शानदार मुकालमे की तहरीर नाज़रीन को दिलचस्पी और तजस्सुस में मुब्तला कर देती है कि इस दुनिया में बतौर फ़र्द मौजूद होने का क्या मतलब है। सहर अंगेज़ कहानी
بہترین سنیمیٹوگرافی اور اسٹرانگ ڈائلاگز نے اس ڈرامہ سیریل کو سپر ہٹ بنا دیا۔ ڈرامہ سیریل رسوائی نائلہ انصاری کی تحریر کردہ سیریل تھی۔ اس ڈرامہ سیریل کی کہانی ثنا جاوید کے مرکزی کردار پر گھومتی ہے، جو محبت کرنے والی معاون خاندان کے ساتھ ساتھ ایک مضبوط اعتماد رکھنے والی شخصیت تھی، یہاں تک کہ وہ اغوا کی گئی اور پھر زیادتی کا شکار ہو گئی۔ سمیرہ اگرچہ جسمانی، جذباتی اور نفسیاتی اذیتوں کا ایک سلسلہ سہتی رہی، لیکن اپنی بقا تلاش کرنے کے لیے جدوجہد کرتی ہے۔ اس کے بھائی حمزہ یعنی کہ اسامہ طاہر کا کردار بھی ایک کافی زیادہ اچھے بھائی کے طور پر دکھایا گیا۔ یہ ثنا جاوید، سمی راحیل، محمد احمد اور اسامہ طاہر ناموں جیسے کاسٹ کے ساتھ ڈرامہ سیریل یقینی طور پر دیکھنے کے قابل ہے۔ ڈرامہ سیریل یہ دل میرا۔ رومانٹک ڈرامہ سیریل یہ دل میرا مشہور زمانہ احسن تالش نے ڈائریکٹ کیا، فرحت اشتیاق نے اسے پروڈیوس کیا۔ رومانٹک تھرلنگ ڈرامہ سیریل احد رضا میر اور سجل علی کے مابین محبت کو اجاگر کرتی ہے، لیکن وہ اپنے ماضی کی وجہ سے پریشان بھی ہیں۔ ڈرامے میں عدنان صدیقی کا کردار ادا کرنے والے اس کے والد کا بیٹی کے ساتھ عجیب رویہ دیکھنے والوں کو تجسس میں مبتلا کرتا ہے۔ یہاں سے ایک نئی کہانی شروعات کرتی ہے جس سے بدترین موڑ کی توقع کی جا سکتی ہے۔ ڈرامہ سیریل میں کافی زیادہ ہائپ بھی کریٹ ہوئی، جو آخری ایپیسوڈ میں جا کر یوں ختم ہوئی کہ کسی نے ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا۔ ڈرامہ سیریل عشق زہ نصیب سونیا حسین یعنی کہ گوہر اور کاشف یعنی کہ سمی خان کی کہانی پر مرکوز ہے، جو دو محبت کرنے والے عاشق ہیں مگر خاندانی ذمہ داریوں اور معاشرے کے دباؤ کی وجہ سے اکٹھے ہونے سے قاصر ہیں۔ کہانی میں کامیاب بزنس مین سمیر یعنی کہ زاہد احمد کا کردار بھی دکھایا گیا، جو الگ الگ شناختی عارضے میں مبتلا ہیں، جو ان کے تعلقات کو برقرار رکھنے اور زندگی میں کام کرنے کی صلاحیت کو متاثر کرتا ہے۔ تب اسے دوہری شخصیت کی وجہ سے مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ یہ اپنے ہی آپ میں ایک عورت کی شخصیت بھی رکھتا ہے۔ سوشل میڈیا پر یہ ڈرامہ سیریل کافی زیادہ پسند کیا گیا، جبکہ مین اسٹریم میڈیا پر اسے پاپولیرٹی نہیں ملی کیونکہ ڈرامہ زیادہ سمپل نہیں تھا۔ ڈرامہ سیریل عہد وفا ISPR کے ساتھ ہم ٹی وی کا ڈرامہ عہد وفا 4 نوجوانوں کے گرد گھومنے والی کہانی ہے۔ ڈرامے میں سعد کا کردار احد رضا میر نے ادا کیا، جبکہ باقی کیریکٹرز میں عثمان خالد بٹ، احمد علی اکبر اور وہاج علی کا کردار شامل تھا۔ ڈرامے کی چند پہلی اقساط ہی ناظرین کو بے حد پسند آئی تھی اور پھر ڈرامے میں ایک ٹرننگ پوائنٹ بھی آیا جس سے یہ ڈرامہ ناظرین کا پسندیدہ بن گیا۔ اس ڈرامہ سیریل کو قابل قدر بنانے والے کچھ کہانی کے ایسے بھی حصے تھے جن پر مخالف ملک سے اعتراضات بھی کیے گئے۔ یہاں پر سیاستدانوں اور بیوروکریسی کا کریکٹر کافی زیادہ خراب بنا کر پیش کیا گیا، مگر دوسری طرف ہر شعبے میں اصطلاحات پر بھی بات کی گئی۔ ڈرامے میں زارا نور عباس کا کردار بے پناہ پسند کیا گیا، جبکہ گلزار کا کریکٹر ڈرامے کی جان تھا۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو۔ مشہور زمانہ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو نے شاندار اسکرپٹ رائٹنگ، پروڈکشن کوالٹی اور اداکاری کی مہارت کی وجہ سے ناظرین کو کمنٹس کے طوفان سے دوچار کیا۔ اس ڈرامے میں دانش یعنی کہ ہمایوں سعید اور مہوش یعنی کہ عائزہ خان کی شادی پر توجہ رکھی گئی ہے، جو مالی طور پر مستحکم نہیں اور اپنے مقصد کو پورا کرنے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ ڈرامے میں شہوار صدیقی کا کردار کافی دلچسپ رہا، جو مہوش کو خریدنے کی کوشش کرتا ہے اور پھر اپنی بیوی کی دولت پر عیاشی کرتے ہوئے جب مہوش سے شادی کرنے لگتا ہے تو عین اسی وقت اس کی دوسری بیوی امریکہ سے آ جاتی ہے۔ یہاں پر کافی دلچسپ سینز بھی کریٹ ہوئے۔ ڈرامے کے سامعین کی جانب سے کافی شدید رد عمل ملا، خاص طور پر ہمایوں سعید کی شاندار اداکاری نے لوگوں کو حیران کر دیا۔ آپ اس ڈرامہ سیریل کو کس حد تک پسند کرتے تھے؟ آپ کے خیال میں یہ ایک اوور ریٹڈ ڈرامہ تھا یا نہیں؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔